अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आज की हमारी हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि अपने किसी दूसरे मुसलमान भाई से 3 दिन से ज़्यादा सलाम कलाम बंद रखे। जब दोनों का आमना सामना हो तो वो उससे मुंह फेर ले या फिर दूसरा शख्स उससे मुंह फेर ले, और उन दोनों में से बेहतर वो है जो पहले सलाम करे। देखिए, अभी तो ये हदीस हम पे बहुत अच्छी तरह से लागू होती है, क्योंकि जब हम अपने रिश्तेदारों से या दोस्तों से नाइत्तेफाकी हो जाए तो उनके सामने हम आ भी जाए, आमना सामना हो भी जाए। अभी देखिए, अगर स्टूडेंट है, हम किसी फ्रेंड से हमारी नाइत्तेफाकी हो गई है, फिर रिश्तेदार से हम आजू बाजू में रहते हैं, तो रोज़ाना हमारा उनका आमना सामना होता है। अगर आप 3 दिन से ज़्यादा उनसे बातचीत बंद रखे, यानी कि सलाम कलाम भी ना करे, तो आप ये किसी मुसलमान पे जायज़ नहीं है, और तुम्हें से बेहतर वो है जो पहले सलाम करे। देखिए, किसी हमारे बीच में किसी के साथ कितने भी ना इत्तेफाकियाँ ज़रूर हो, लेकिन आप लोगों ने सलाम करना बिल्कुल भी बंद नहीं करना, क्योंकि सलाम एक दुआ है। हमने हमेशा एक दूसरे को सलाम करते रहना चाहिए, चाहे आपके साथ किसी की बातचीत बंद हो या ना हो। हम मोस्टली देखा करते हैं ना, रिश्तेदारों में तो ऐसे होता है कि जब किसी से इवन बड़ों में अनातफाकी हो जाए, लड़ाई झगड़े हो जाए, तो इवन उनके बच्चे भी उनसे बात कलाम यानी कि इवन सलाम करना भी ज़रूरी नहीं समझते। देखिए, हमेशा एक दूसरे को सलाम करना चाहिए हमें। ये जायज़ नहीं है कि हम किसी मुसलमान से 3 दिन से ज़्यादा यानी कि बातचीत बंद रखें या फिर सलाम कलाम बंद रखें जबकि हमारा आमना सामना हो। अभी देखिए, अगर कोई हमसे बहुत दूर कंट्री में रहता है, बहुत दूर होता है, हमारा आमना सामना भी नहीं होता, तो वो अलग मसला है। लेकिन जब हम आजू बाजू में हैं, हमारा आमना सामना हो रहा है रोज़ी डेली बेसिस पे, और उसके बावजूद भी अगर हम सलाम कलाम बंद कर दें तो कैसा रहा। पहले तो हमने रिश्तों में दरारें नहीं लानी चाहिए। अगर आ भी गया है तो उसको पहले फौरी उसको मिटा यानी कि इसको क्लियर करना चाहिए, बातचीत कर जो भी यानी कि लड़ाई झगड़े इसको ख़त्म करना चाहिए। अगर इसके ये तो सबका अपना अपना पर्सनल मामला है ना, उसके बावजूद भी आपने कभी किसी को हमारे यहाँ मुसलमानों में ये होता है ना कि जब हम बातचीत स्टार्ट करते तो सलाम करते हैं, जब किसी से हम नाराज़ हो गए, झगड़ा हो गया, तो हम पहले वही चीज़ को बंद कर देते हैं। क्योंकि देखिए, हम सब ने तो पढ़ा है ना, सलाम एक दुआ है, तो क्यों हम किसी को दुआ देना बंद कर रहे हैं। हमने सलाम करना कभी नहीं करना। आप देखिए, दुश्मन हो, कितना ही बड़ा दुश्मन क्यों ना हो, अगर वो आपके सामने आए तो उससे तमीज़ से बात करें। देखिए, जितने भी हो अपने हमारे कुछ भी बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग कुछ भी हो, वो एक तरफ, लेकिन जो इंसानियत है, बीइंग ए मुस्लिम, हमने ये चीज़ हमेशा फॉलो करनी चाहिए। सामने वाला हमें कितना गलत क्यों ना समझे, कुछ भी समझे, चाहे आपको वो बुरा समझे, कुछ भी समझे, अगर बस आपके सामने आए तो आप उसको इज़्ज़त के साथ सलाम करेंगी, रेस्पेक्ट के साथ पेश आएंगी। वो बात करना चाहे तो करे, अगर नहीं करना तो नहीं, लेकिन सलाम आपने लाजमी करना है। तो तुम्हें से बेहतर वही है जो सलाम करे। आप सबको तो पता है ना, सलाम की हदीस के जो पहले सलाम करता है ना, उसका तकब्बुर कम हो जाता है। हम नहीं अपने तकब्बुर को कम करिए, दूसरे वाले को सलाम करना, क्योंकि ये एक दुआ है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह इतनी हदीसें पढ़ ली, हम सब यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह सब दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं कहीं ना कहीं से। तो हम सबको पता है कि हमने रिश्ते नहीं तोड़ने, किसी से रिश्ता तोड़ने वाले जन्नत में दाखिल नहीं होते। तो रिश्ते जोड़ने की हमेशा कोशिश करें। अगर सामने वाला नहीं निभा रहा तो आप निभाने की पूरी कोशिश करें, और कभी ऐसा ना करें। इवन देखिए, बहुत से यहाँ ऐसा होता है ना, बड़ों में लड़ाई झगड़े हो गए तो फिर कहते हैं कि बच्चे भी उनसे रब्ता ना रखें। देखिए, अगर बड़ा लड़ाई झगड़े बड़ों में है, पेरेंट्स में है एक दूसरे के, तो वो अपने झगड़े को खुद सॉर्ट आउट करें ना। अपने बच्चों को उसमें क्यों लाते हैं, क्यों अपने बच्चों को अभी से इतनी तरबियत दे रहे हैं कि आपने रिश्ते नहीं जोड़े रखने। ये तो हमारे हर किसी के फैमिली में होते हैं, हमारे फैमिली में भी हो, सबकी फैमिलीज में होते हैं कहीं ना कहीं। देखिए, ख़ानदान है, फैमिली है, तो कहीं ना कहीं झगड़े, ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन आपने अपने बच्चों को ऐसी चीज़ें नहीं सिखानी। इवन हमारे घर में जब हम छोटे थे ना, तो इस तरह के लड़ाई झगड़े हम आसपास अगर हम एक साथ रहने लगे तो इस तरह के झगड़े हो जाते हैं। अगर दूर भी हो, कभी कभी ना हो जाते हैं। तो कभी भी हमारे बड़ों में लड़ाई झगड़े होते थे ना, तो हमारे भैया लोग कहते थे कि आप लोगों के झगड़े आप अपने हद तक रखें, हम बच्चों के बीच में ना लाए। तो वो लोग ना, अगर हमारे बड़ों के बीच में भी झगड़े होते ना, वो हमेशा हमारे घर आना जाना, ये सारी चीज़ें लगी रहती थी। इसकी वजह से देखिए, बच्चों ने नाइत्तेफाकी नहीं पैदा की, तो उसकी वजह से ना वो झगड़े बहुत जल्दी ख़त्म हो गए। यहाँ पर मोस्ट ऑफ द पीपल यही करते हैं कि बड़ों में झगड़े हो गए तो फिर बच्चों को भी उसमें मिला लेते हैं कि आप लोगों ने भी उनसे बात नहीं करनी, उनको सलाम नहीं करना, उनके घर नहीं जाना। ऐसे बिल्कुल भी ना करें। अगर बच्चों में लड़ाई झगड़े हो गए, बच्चे खेल कूद में किसी उनके झगड़े हो गए, तो आप बड़े उनमें शामिल ना हो, उनको आप अपने ताल्लुकात बनाए रखें। इस तरह से ना आसानी हो जाती है रिश्तों को जोड़ने में, क्योंकि हमने रिश्ते नहीं तोड़ना। तो कभी भी ऐसे अपने बच्चों को इस तरह का माइंडसेट नहीं बनाए, क्योंकि देखिए, अगर आज आप अपने बच्चों को इस तरह का माइंडसेट बनाएंगी, कल के दिन वो आपको ही नुकसान उसका उठाना पड़ेगा। क्योंकि
کیونکہ دیکھیں اگر آج آپ کے تعلقات کسی کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، بھائی بہن کسی کے ساتھ بھی، آپ اپنے بچوں کو یہی تربیت دے رہے ہیں کہ وہ ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہیں، آپ نے بھی ان سے نہیں رکھنا، کل کے دن ایسا ہوگا کہ آپ کے بچوں میں آپ کے بچے بڑے ہو جائیں گے، شادیاں ہو جائیں گی، بھائی بہنوں میں اس طرح کی نااتفاقی آئے گی، تو پھر آپ تب کیا کہیں گے کہ ایسے نہیں کرتے بیٹا، جب وہ نہیں مانیں گے آپ کی بات۔ ایون میں اپنے گھر میں یہی کہتی ہوں کہ جب کوئی نااتفاقی ہوتی ہے میں ایسے کرتی ہوں کہ میں ہر چیز کو نا پریکٹیکل کر کے دکھاتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی ان کو بھی احساس ہونا چاہیے نا کہ ہم کہاں غلطی کر رہے ہیں، تو آپ لوگ ایسی غلطی نہ کریں، اپنے بچوں کو رشتوں کی اہمیت سکھائیں۔ میں گھر میں یہ کہتی ہوں کہ ہم آپ لوگوں نے تو اس طرح سے کیا ہے نا، اب ہم آپ بات نہیں کر رہے تو ہم بھی نہیں کریں گے، تو اس طرح سے نا ان کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ہماری بھی غلطی ہے، تو اپنے بچوں کو ایسی تربیت نہیں نہ کرے۔ میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ جب ہم تو چھوٹے تھے ہمیں اتنی سمجھ نہیں تھی، لیکن جب ہمارے بھائی لوگوں نے اس طرح کی باتیں نہیں کی ہوتی تو شاید آج تک بھی ہمارے رشتے وہ ایسے ہی ہوتے، کبھی ایک دوسروں میں ملاپ نہیں ہو پاتا۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں کے بڑوں کے بیچ میں کوئی نااتفاقی ہے تو بچوں کو اس میں انوالو نہ کرے، اگر بچوں کے کوئی مسئلے ہے تو آپ لوگ اس میں انوالو نہ ہو، بلکہ ان ساری چیزوں کو نہ بیٹھ کر اس کو حل کرنے کی کوشش کرے۔ دیکھیے اور ایک چیز مجھے ابھی آپ لوگوں کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں، ابھی لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں بتائیں؟ سب سے زیادہ مسٹیک ہم سامنے والے کی بات نہیں سنتے، لیکن آس پاس کے لوگ آ کر جو ان کے خلاف باتیں بتاتے ہیں نا وہ سن کر ان پہ یقین کرتے۔ کبھی ایسا نہ کرے، کیونکہ ہم نہیں، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے دشمن ہوتے ہیں آس پاس، یہ نہیں چاہتے کہ آپ تو جو بھی رشتے ہمارے آپس میں ہوتے ہیں جس کے ساتھ ہم اچھے رہتے ہیں وہ ان کے ساتھ کچھ دیکھنا، کیونکہ بچپن سے لے کے آج تک ہم نے بھی یہ ساری چیزیں فیملی میں دیکھی ہے، اس طرح سے لوگ کیسے لڑائی جھگڑے لگاتے ہیں، کیسی جھوٹی باتیں کرتے ہیں۔ تو کمیونیکیشن از دا بیسٹ کی ریلیشن شپ کو بنائے، کوئی بھی ریلیشن شپ ہو، اگر آپ کے اندر کوئی نہ اتفاقی ہو جائے، جھگڑے ہو جائے، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، کسی اور سے رابطہ کرنے کے بجائے جس سے آپ کا مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی، جس سے آپ کو پرابلم ہے، ان سے بیٹھ کر بات کریں گی نا تو انشاءاللہ آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے، کیونکہ پیچھے والے نا بہت زیادہ باتیں بناتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بھی پتا ہوگا، آپ لوگوں نے بھی اپنی فیملی میں دیکھا ہوگا، کہیں نہ کہیں ضرور دیکھا ہوگا، اگر نہیں دیکھا تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ الحمدللہ کہ اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرے کہ آپ کے فیملی میں ایسے لوگ نہیں ہیں کہ لڑائی جھگڑے نہیں ہوئے، تو کہیں نہ کہیں ہم نے دیکھا ہوتا ہے۔ تو کبھی اس طرح سے مس کمیونیکیشن نہ کرے، کمیونیکیشن کرنے سے نا ہمارے جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں نا وہ بہت جلدی ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم لوگوں کی باتوں میں آ کر نا بہت سے رشتوں کو توڑ چکے ہوتے ہیں، بہت سے نااتفاقی پیدا کر لیتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کر لیتے ہیں، اور سامنے والا نا اس سے اناویئر رہتا ہے، اس کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ یہ انسان مجھے دیکھ کر کیوں منہ بنا رہا ہے، کیوں مجھے دیکھ کر اس طرح سے فیل کر رہا ہے، کیونکہ اس انسان کو پتا نہیں ہوتا نا، تو ہم تو تھرڈ پرسن کی باتیں سن کر ہمارے رشتوں کو توڑنے لگتے ہیں۔ تو کبھی بھی ایسا نہ کرے، اپنا دماغ استعمال کرے، سوچ سمجھ کر رشتوں کو نبھائے، کبھی رشتوں کو نہ توڑے۔ اگر تھوڑی بہت مس انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے، تھوڑی بڑی انبن ہو چکی ہے تو اس کو اللہ کی رضا کے لیے سب کو معاف کر کے نا اپنے رشتوں کو نبھائیں، اور کبھی کسی سے اس طرح کا تعلق ختم نہ کرے، ہمیشہ ایک دوسرے کو سلام کرے، اللہ کے خاطر، اللہ کی رضا کے خاطر اپنے رشتوں کو نبھائے، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا اجر آپ کو دنیا اور آخرت میں دے گا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو رشتے بنائے رکھنے والا بنائے، ہم سب کو سلام میں پہل کرنے والا بنائے، اور ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔